बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम खुशामदीद MCQs प्लानट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ अगस्त के तीसरे हफ्ते के 30 से ज़्यादा अहम तरीन पाकिस्तान और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स शेयर करेंगे। इस वीडियो में जितने भी करंट अफेयर्स आपके साथ शेयर किए गए हैं वो सब हमारी वेबसाइट mcqsplanet.com पर अवेलेबल है, जिसकी लिंक्स आपके साथ वीडियो डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी गई है। फहमीदा आजिम, who has been selected for the 2022 Pulitzer Prize, is from which country? Pulitzer Prize ये जर्नलिज्म की फील्ड में दिया जाता है। सो फहमीदा आजम को इस प्राइज के लिए सेलेक्ट किया गया है। सो इनका ताल्लुक किस मुल्क से है? इन गिवन ऑप्शंस में से द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, बांग्लादेश। ये इलस्ट्रेशन करती है, यानी कि ये पोर्ट्रेट्स बना के किसी न्यूज़ को या किसी इशू को ये उजागर करती है। सो इनकी इलस्ट्रेशंस काफ़ी मीनिंगफुल होती है, आप नेट में जाके देख सकते। सो इनको 2022 पुलिट्जर प्राइज़ के लिए सेलेक्ट किया गया है। इन्होंने अपनी इलस्ट्रेशन से चाइनीज़ जो इशू था, चाइनीज़ ऑपरेशन ऑफ द यूगर्स, उसको इन्होंने उजागर किया था। काफ़ी वर्क उन्होंने किया था और इनको नवाजा गया इस अवार्ड से ड्यू टू हिज वर्क आई एस्केप्ड ए चाइनीज़ इंटरमेंट कैंप। और ये इनसाइडर के लिए काम करती है, जो कि न्यूज़ मैगजीन है, वेबसाइट है। सो ये उनके लिए काम करती है और उनके 4 जर्नलिस्ट को सेलेक्ट किया गया है पुलिट्जर प्राइज़ में, लेकिन उसकी इलस्ट्रेशन कैटेगरी में फहमीद आजम को सेलेक्ट किया गया है। द 2022 कश्मीर प्रीमियर लीग इज टेकिंग प्लेस फ्रॉम KPL का सेकंड सीज़न, या आप कह सकते हैं कि 2022 में जो KPL मुनक़िद हुआ है, सो ये किस तारीख से लेके किस तारीख तक कश्मीर में मुनक़िद हुआ? इनकी वन ऑप्शंस में से ऑप्शन ए 13 अगस्त से लेके 26 अगस्त 2022 तक 2022 कश्मीर प्रीमियर लीग जो है उसका इनेकाद हुआ कश्मीर के स्टेडियम मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में, यानी कि सारे मैचेस मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाएंगे। और 2022 में एक अनदर टीम का इजाफा हुआ है जिसका नाम है जम्मू जामबाज, और इस टाइटल को यानी कि KPL को स्पॉन्सर कर रही है किंगडम वैली। ऑन 24 अगस्त 2022 यूक्रेन टू सेलिब्रेट इट्स देश इंडिपेंडेंस डे। 24 अगस्त 2022 को यूक्रेन ने अपनी आज़ादी की कौन सी सालगिरह सेलिब्रेट की? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन डी 31 वन इंडिपेंडेंस डे, यानी कि योम आज़ादी उन्होंने सेलिब्रेट तो नहीं की, लेकिन उन्होंने कुछ ऑफिशियल तरीके से इसको सेलिब्रेट किया, यानी कि लोगों ने सेलिब्रेट नहीं किया, क्योंकि इसी दिन रशिया ने इंडिपेंडेंस डे पे स्ट्राइक की कायफ पर, जिसमें 25 से ज़ायद लोग उनकी मौत वाक़या हुई। यूक्रेन ने 1991 में सोवियत यूनियन से आज़ादी हासिल की थी और 24 फरवरी 2022 को रशिया ने यूक्रेन पर फुल स्केल इन्वेजन की थी। एन अनमैन्ड सोलर पावर एयरक्राफ्ट क्रैश आफ्टर फ्लाइंग फॉर 64 डेज अननेम्ड। अनमैन्ड का मतलब होता है कि जिसे ह्यूमन की ज़रूरत नहीं होती, जिसे चलाने के लिए ह्यूमंस ज़रूरी नहीं होते। सो इस किस्म के सोलर पावर्ड एयरक्राफ्ट, यानी कि ऐसा एयरक्राफ्ट जो कि सोलर की मदद से वो फ्लाई कर रहा था। सो वो 64 डेज की फ्लाइंग के बाद वो क्रैश हुआ यूनाइटेड स्टेट्स में। सो उस अनमैन्ड सोलर पावर एयरक्राफ्ट का क्या नाम है? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन ए ज़ेपियर 8 ड्रोन। ज़ेपियर 8 ड्रोन इसको यूरोप एयरबस ने बनाया है और US आर्मी की और उनकी मीडिया सोर्सेस के मुताबिक ये 23 अगस्त 2022 को क्रैश्ड हुआ 64 डेज़ की फ्लाइंग के बाद। और ये किसी भी पायलटलेस प्लेन, यानी कि ये तो ड्रोन है, ये किसी भी पायलटलेस प्लेन से ज़्यादा इसका सफ़र है, यानी कि डबलिंग द रिकॉर्ड ऑफ ए पायलटलेस प्लेन। यानी कि वो ईंधन से चलते हैं, ये सोलर पावर्ड से चल रहा था। सो दिस इज़ द मोस्ट इफ़ेक्टिव और बेनिफिशियल, यानी कि सोलर से अगर आप ज़्यादा टाइम गुजार सकते हैं तो वो ईंधन से बेहतर है। ऑन 21 अगस्त 2022 Jordanian princess arrived in Karachi on a week-long visit named 21 अगस्त 2022 को जॉर्डन की प्रिंसेस कराची पहुंची वीक लॉन्ग विजिट पे, यानी कि एक हफ्ते पर मुश्तमिल उनका विजिट होगा। सो उस प्रिंसेस का क्या नाम है? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन सी प्रिंसेस सारा जईद। प्रिंसेस सारा जईद ये जॉर्डन की प्रिंसेस है और ये 21 अगस्त 2022 को पाकिस्तान के शहर कराची पहुंची और वो स्पेशल एडवाइज़र है
on maternal and child health and nutrition of the United Nations की वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तहत, और अराइवल के टाइम इनके इस्तकबाल किया फेडरल मिनिस्टर फॉर पुअर्टी एलिवेशन एंड सोशल सेफ्टी शाजिया मरी और कराची एडमिनिस्ट्रेटर बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने. A British Belgian teenager became the youngest person to fly solo around the world unnamed. ब्रिटिश बेल्जियन टीनेजर है जिन्होंने दुनिया का सफ़र, गोल सफ़र उन्होंने अकेले उन्होंने वो किया है, और वो यंगेस्ट पर्सन है. सो इनका क्या नाम है? इनकी वन ऑप्शंस में से ऑप्शन सी मैक रदरफोर्ड. मैक रदरफोर्ड ये ब्रिटिश बेल्जियन टीनेजर है जिसने फ्लाई सोलो यानी अकेले पूरी दुनिया का सफ़र उन्होंने किया है, यानी कि वो इक्वेटर्स के थ्रू वो घूमे हैं, यानी कि गोल दुनिया का चक्कर लगाया है. सो उनका नाम मैक रदरफोर्ड है, और उन्होंने अपनी सिस्टर का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है, ज़ारा रदरफोर्ड, जो कि यंगेस्ट वुमेन एवर तो है, और लेकिन वो इससे पहले यंगेस्ट पर्सन भी थी जिसने फ्लाई अराउंड द वर्ल्ड किया था, और उन्होंने 19 साल की एज में ये किया था. लेकिन मैक रदरफोर्ड ने 17 ईयर्स की एज में दुनिया का चक्कर लगाया. ऑन 23 अगस्त 2022, which country ex prime minister gets 12 years jail for क्राफ्ट स्कैंडल. क्राफ्ट स्कैंडल आप कह सकते हैं कि ये पैसों से रिलेटेड स्कैंडल है, यानी कि करप्शन हुई है किसी प्रोजेक्ट में, किसी स्टेट फंड में आपने पैसे वो स्टोलन किए हो. सो इस केस में यानी कि क्राफ्ट स्कैंडल में 23 अगस्त 2022 को किस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर को 12 साल की जेल हुई है? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन सी मलेशिया. मलेशिया के एक्स प्राइम मिनिस्टर नजीब रज़ाक को कोर्ट के ऑर्डर पर 12 साल की जेल हुई है 23 अगस्त 2022 को, और वो शामिल थे मल्टी बिलियन डॉलर क्राफ्ट स्कैंडल में, जो कि हुआ था वन मलेशिया डेवलपमेंट बिरहात के थ्रू, यानी कि ये स्टेट फंड कंपनी थी जिसके थ्रू ये जो स्कैंडल है वो हुआ था. और ये प्राइम मिनिस्टर थे, यानी कि नजीब रज़ाक ये प्राइम मिनिस्टर थे 2009 में. In August 2022, which country's prime minister tested negative on a drug test? अगस्त 2022 में किस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर का ड्रग टेस्ट वो नेगेटिव आया है, यानी कि उस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर ने ड्रग्स ली थी? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन बी फिनलैंड. फिनलैंड की प्राइम मिनिस्टर सेना मैरिन का टेस्ट, वो ड्रग टेस्ट वो नेगेटिव आया है. उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुई जिसमें वो अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी कर रही थी. फिनलैंड बेसिकली इकोनॉमिक क्राइसिस का शिकार है. सो ऐसे टाइम्स में ऐसी पार्टी करना ये लोगों को पसंद नहीं आया. लेकिन उस वीडियो में उन्होंने काफ़ी नाजेबा हरकत की है और ऐसे लग रहा था कि वो नशे में धुंध है. और इसके बाद उनकी कुछ फ्रेंड्स की नेक्ड वीडियोस भी सामने आई है, यानी कि वो किसिंग कर रही थी और उन्होंने यानी कि उनकी टॉपलेस फ़ोटोज़ थी. उसके बाद इनको काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया. उसके लिए तो उन्होंने अपॉलॉजी कर ली, लेकिन जिस वीडियो में ये ख़ुद डांसिंग कर रही थी, उसके बाद इन्होंने ड्रग टेस्ट किया. इनका ड्रग टेस्ट वो नेगेटिव आया, यानी कि उन्होंने ड्रग्स ली थी, वो नशे में थी और उनको समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कर रही थी. और इसके बारे में 22 अगस्त 2022 को प्रीमियम ऑफिस की जानिब से कहा गया. Which language becomes Canada's second most spoken language? इन गिवन ऑप्शंस में से वो कौन सी ज़ुबान है जो कि कनाडा में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बोली जाती है? इन गिवन ऑप्शंस में से ऑप्शन ए पंजाबी. पहले नंबर पर मैंड्रिन है जो कि नॉन ऑफिशियल लैंग्वेजेस है, लेकिन ये मोस्ट स्पोकन है. पहले नंबर पर मैंड्रिन है, दूसरे नंबर पर पंजाबी है. कनाडा की ऑफिशियल लैंग्वेजेस में इंग्लिश और फ्रेंच है, लेकिन ये इतनी नहीं बोली जाती. और पंजाबी मैंड्रिन के बाद उर्दू वो 5th टॉप लैंग्वेजेस है जो कि कनाडा में बोली जाती है. Which country has launched a developing countries trading scheme, यानी कि DCTS? ये बेसिकली टैरिफ आपकी जो इंपोर्ट्स है और जो टैरिफ है, यानी कि अगर आप कनाडा पे एक्सपोर्ट करते हैं डेवलपमेंट कंट्रीज़ में से कोई भी, उन पर ड्यूटीज़ और टैरिफ वो नहीं लगाई जाएंगी. इनकी उन ऑप्शंस में से ऑप्शन बी यूके ने ये डेवलपमेंट कंट्रीज ट्रेडिंग स्कीम इसका आगाज़ किया है और इसमें पाकिस्तान को भी शामिल किया गया है, जिसकी अर्ली 2023 से इम्प्लीमेंटेशन होगी और इसके तहत टैरिफ रिडक्शंस होगी और सिंपलर टर्म्स ऑफ ट्रेड होगी टू द 65 कंट्रीज़. और ये DCTS जो है वो रिप्लेस करेगा यूके के GSP सिस्टम को, यानी कि जनरलाइज स्कीम प्रेफरेंसेस सिस्टम को. प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ embarks on a 2-day ऑफिशियल विजिट टू कतर ऑन. कब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ
قطر کے دورے پر روانہ ہوئے یا وہ قطر پہنچے؟ سو ان گیون آپشنز میں سے آپشن ڈی 23 اگست 2022 کو انہوں نے قطر کا وزٹ کیا اور وہ 2 روزہ دورے پر قطر گئے اور 25 اگست 2022 کو انہوں نے واپسی کی، اور اس میں انہوں نے قطر کے شیخ تمیم بن حماد الثانی سے ملاقات کی، جس میں $3 بلین تک کی انویسٹمنٹ کے ایگریمنٹ سائن ہوئے اور فیفا ورلڈ کپ کے لیے پاکستان جو ہے وہ سیکیورٹی پرووائڈ کرے گا۔ پاکستان ٹوٹل ڈیب اینڈ لائبلٹیز انکریز بائی روپیز ٹریلین ان فسکل ایئر 2022 اکارڈنگ ٹو اسٹیٹ بینک۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق سال 2022 یعنی کہ فائنینشیل ایئر 2022 جو تھا، ابھی تو فائنینشیل ایئر 2023 چل رہا ہے، سو فائنینشیل ایئر 2022 جو تھا اس میں پاکستان کی ٹوٹل ڈیپ اور لائبلٹیز یہ کتنے ٹریلین تک انکریز ہوئی؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن بی ₹11.85 ٹریلین، اور اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی جو ٹوٹل ڈیپ اور لائبلٹیز ہے وہ 59.69 ٹریلین تک جا پہنچی ہے بائی جون 30، جو کہ ₹47.84 ٹریلین تھی فائنینشیل ایئر 2021 میں۔ Which country is the host of الجی فریڈم شیلڈ ملٹری ایکسرسائز؟ الجی فریڈم شیلڈ یہ ملٹری ایکسرسائز ہے، اس کو کون سا ملک منعقد کر رہا ہے؟ ان کی ان آپشنز میں سے آپشن ہے ساؤتھ کوریا، یہ ساؤتھ کوریا کی ملٹری ایکسرسائز ہے، جوائنٹ ملٹری ڈرلز ہے، ساؤتھ کوریا اور یونائٹڈ اسٹیٹس مل کر یہ ملٹری ڈرلز کر رہے ہیں ساؤتھ کوریا میں، اور یہ بڑے پیمانے پہ یہ اینول سمر ٹائم ایکسرسائز ہوتی ہے جو کہ بڑے پیمانے پہ ساؤتھ کوریا میں منعقد کی جاتی ہے، جس میں ساؤتھ کوریا اور یونائٹڈ اسٹیٹس دونوں کی ملٹریز شامل ہوتی ہے۔ A by-election was held in NA 245 کراچی ایسٹ 6 on NA 245 جو کہ عامر لیاقت کی موت کے بعد یہ سیٹ خالی ہوئی نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے کراچی ایسٹ 6 کی۔ سو اس پر بائی الیکشن کب ہوئے؟ بائی الیکشنز ایسے ہوتی ہے جو کہ کسی اسپیسیفک سیٹ کے لیے کرائے جاتے ہیں، اس کو بائی الیکشن کہا جاتا ہے۔ سو ان کی ان آپشنز میں سے آپشن سی 21 اگست 2022 کو یہ بائی الیکشن منعقد ہوئے، اور اس میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ محمود مولوی نے کامیابی حاصل کی، انہوں نے 29,475 ووٹس حاصل کیے، جو کہ پورے اپوزیشن پارٹیز جتنی بھی ہیں وہ ان سے زیادہ ہے، اور ایم کیو ایم پی کے جو کینڈیڈیٹ تھے معید انور ان کو کوئلیشن کا سپورٹ بھی حاصل تھا، یعنی کہ کوئلیشن پارٹیز کا، پی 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 کا، نون کا، جو یو آئی کا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے 13,193 ووٹس حاصل کیے، اور یہ سیٹ خالی ہوئی تھی ڈیتھ آف عامر لیاقت حسین کے بعد۔ when گلگت بلتستان اسمبلی پاسڈ اے بل ٹو سیٹ اپ اے ریونیو اتھارٹی، کب جی بی اسمبلی نے یہ بل پاس کرایا کہ وہ سیٹ اپ کریں گے ریونیو اتھارٹی کو؟ ان کی ان آپشنز میں سے آپشن بی 20 اگست 2022 کو یہ بل جی بی اسمبلی میں پاس ہوا کہ وہ ابھی بنانے جا رہے ہیں ریونیو اتھارٹی کو۔ ریونیو اتھارٹی بنانے کے بعد گلگت بلتستان کو اکنامک سیلف ریلائنس مل جائے گا، یعنی کہ وہ ان کی اپنی اکنامک پالیسی ہوگی، اکنامک اسٹریٹجی ہوگی، جس کے تحت وہ اپنی ٹریڈ، اپنی امپورٹ ایکسپورٹ، تمام چیزوں کو وہ بیلنس کر پائیں گے۔ دی گورنر آف انڈیانا ارائیوڈ ان تائپی on August 21, 2022, becoming the latest US official to visit Taiwan named گورنر آف انڈیانا جو کہ تائیوان پہنچے۔ تائپی یہ کیپٹل ہے تائیوان کا، 21 اگست 2022 کو، اور یہ لیٹسٹ یو ایس آفیشل ہے جس نے تائیوان کا دورہ کیا۔ سو اس گورنر آف انڈیانا کا کیا نام ہے؟ ان کی ان آپشنز میں سے آپشن ڈی ایرک ہولکوم۔ انڈیانا یہ بیسیکلی ایک اسٹیٹ ہے یو ایس کا، اور اس کی گورنر نے تائیوان کا دورہ کیا ہے۔ ایرک ہولکوم یہ 2017 سے انڈیانا کی گورنر ہے، یہ 51st گورنر ہے انڈیانا کی۔ Which country to provide security for FIFA World Cup in قطر؟ قطر میں جو فیفا ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے اس کی سیکیورٹی کون سا ملک پرووائڈ کرے گا؟ ان کی ان آپشنز میں سے آپشن ہے پاکستان۔ پاکستان اور قطر کے درمیان یہ ایگریمنٹ سائن ہوئے ہیں کہ پاکستانی آرمی وہ سیکیورٹی پرووائڈ کرے گی فار دا فیفا ورلڈ کپ۔ فیفا ورلڈ کپ یہ 21 نومبر سے 18 دسمبر 2022 تک قطر میں شیڈیولڈ ہے۔ Who is the current governor اسٹیٹ بینک آف پاکستان؟ کون ہے موجودہ گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے؟ ان کی ان آپشنز میں سے آپشن سی جمیل احمد۔ جمیل احمد کو 19 اگست 2022 کو اپوائنٹ کیا گیا ایز اے گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان فار 5 years۔ As per a recent study, which country is the fastest aging country in the European Union؟
یورپین یونین میں فاسٹسٹ ایگنگ کنٹری کون سی ہے؟ ایگنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس میں عمر دراز لوگوں کی تعداد زیادہ ہو یا اس میں عمر دراز لوگ تیزی سے وہ بڑھتے جا رہے ہو. سو اس ریسنٹ اسٹڈی رپورٹس کے مطابق یورپین یونین میں وہ کنٹری کون سی ہے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن بی پرتگال. پرتگال میں اگر 100 ینگ پیپل ہے سو وہاں پہ آپ کو 182 ایلڈر پیپل ملیں گے. فیمس سنگر نیارا نور پاسڈ اوے آن. پاکستان کی مشہور غزل سنگر یعنی یہ پلے بیک سنگر نیارا نور کا انتقال کب ہوا؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن بی 20 اگست 2022 کو نیارا نور کا انتقال ہوا. یہ پاکستانی پلے بیک سنگر تھی اور یہ پاپولر تھی، موسٹ پاپولر سنگر تھی. یہ سب کانٹیننٹس میں اپنے دور کی، اور ان کی موت 71 سال کی عمر میں ہوئی اور یہ 1950 میں انڈین اسٹیٹ آسام میں پیدا ہوئی، لیکن 1950s کی دہائی میں ان کی فیملی نے پاکستان مائیگریشن کی. On August 19, 2022, US unveils $20 million arms package for Ukraine. 19 اگست 2022 کو یونائٹڈ اسٹیٹس نے $20 ملینز کے آرم پیکج کا اعلان کیا ہے یوکرین کے لیے. سو اس پیکج کی رقم کتنی ہے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن ڈی $775 ملین. یہ بہت بڑا ہیوج پیکج ہے جو کہ یونائٹڈ اسٹیٹس نے یوکرین کے لیے اناؤنس کیا ہے ان دا فارم آف ملٹری اکوپمنٹس، اور اس میں ویریس ٹائپس آف میزائل شامل ہے، آرٹلری شامل ہے اور مائن کلیئرنگ سسٹم شامل ہے، اور اس کے علاوہ اس میں پریسیجن گائیڈڈ میزائلز بھی شامل ہے، اور اس کے علاوہ اینٹی آرمر ویپنز ہے، ٹو میزائلز ہے اور جیویلین سسٹمز ہیں. Which country won the most medals in the 5th Islamic Solidarity Games Konya? کس ملک نے سب سے زیادہ میڈلز جیتے ہیں 5th Islamic Solidarity Games جو کہ منعقد ہوئے تھے کونیا میں؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن ہے ترکیہ. ترکیہ نے سب سے زیادہ میڈلز جیتے ہیں اور یہ گیم جو ہے وہ 9 سے 18 اگست 2022 تک کونیا میں منعقد ہوئے. ترکی نے سب سے زیادہ میڈلز جیتے، اس کے علاوہ ترکی نے سب سے زیادہ گولڈ بھی جیتے 145، سب سے زیادہ سلور بھی ترکی نے جیتے 107 اور سب سے زیادہ برونز بھی ترکی نے جیتے 89. How many medals did Pakistan win in the Islamic Solidarity Games 2022? پاکستان نے اسلامک سولڈری گیمز میں کتنے میڈل جیتے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن سی 2 میڈلز. اگر آفیشیل ویب سائٹ پہ دیکھا جائے سو پیرالمپکس کے میڈل کو اس میں شامل نہیں کیا گیا. سو پھر 1 میڈل پاکستان نے جیتا ہے اور وہ بھی گولڈ ہے جو کہ پاکستان کو دلایا ہے ارشد ندیم نے، لیکن پیرالمپکس یہ بھی حصہ تھا اسلامک سولڈری گیمز کا، سو اس کو ملا کے پاکستان نے 2 میڈلز جیتے ہیں. اور دوسرا میڈل پاکستان کے لیے الطاف الرحمان نے جیتا جو کہ برونز میڈل ہے، جو کہ انہوں نے پیرا ٹیبل ٹینس ایونٹ میں جیتا. The Punjab government on 17 August 2022 formally notified Desh as a 10th division of the province. پنجاب گورنمنٹ نے 17 اگست 2022 کو ان گیون آپشنز میں سے کس علاقے کو 10 ڈویژن آف دا پنجاب اس کو فارملی نوٹیفائڈ کیا ہے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن ڈی گجرات. گجرات کی نوٹیفیکیشن جاری ہوئی ہے پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے، جس کے مطابق گجرات کو وہ 10th ڈویژن بنایا گیا ہے پنجاب کا، اور یہ کنسسٹ کرے گی 3 ڈسٹرکٹس کو، گجرات کو، منڈی، بہاؤالدین کو اور حافظ آباد کو، ایز پر دا نوٹیفیکیشن ایشوڈ بائی دا بورڈ آف ریونیو. ہو از دا کرنٹ گورنر آف گلگت بلتستان؟ کون ہے موجودہ گورنر گلگت بلتستان کے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن سی سید مہدی شاہ. وچ کنٹری ٹو ہیلپ پاکستان سیٹ اپ پلازما فارمنگ فیسلٹیز؟ کون سا ملک پاکستان کی مدد کرے گا پلازما فارمنگ فیسلٹیز کو بنانے میں؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن ہے یو اے ای. پاکستان میں کافی بلڈ بینکس ہے لیکن اس بلڈ بینک میں پراپر پلازما کی پروسیسنگ نہیں ہوتی، سو یو اے ای پاکستان کی مدد کرے گا پلازما فارمنگ فیسلٹیز میں، یعنی کہ اس کو بنانے میں. اور اس میں جو کہ پلازما یہ کافی امپورٹنٹ پارٹ ہے، یہ کووڈ میں بھی کافی استعمال ہوتا ہے اگر آپ نے کسی سیریس پیشنٹ کو بچانا ہو. On 17 August 2022, Israel and Daesh announced the resumption of full diplomatic ties. 17 اگست 2022 کو اسرائیل اور کس ملک نے یہ اناؤنسمنٹ کی کہ وہ اپنے ڈپلومیٹک ٹائز کو دوبارہ سے مکمل طور پر بحال کر رہے ہیں یا انہوں نے بحال کر دیا ہے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن سی ترکیہ. اسرائیل اور ترکیہ نے 17 اگست 2022 کو یہ اناؤنسمنٹ کی کہ انہوں نے اپنے ڈپلومیٹک ٹائز کو مکمل طور پر بحال کر دیا ہے. Who was elected president of Kenya in the 2022 presidential election? 2022 کے presidential election میں کس کو کینیا کا صدر منتخب کیا گیا ہے؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن سی ولیم روٹو.
when Russia unveils model of new space station. روشیا انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن کو چھوڑنے جا رہا ہے. سو انہوں نے ابھی حال ہی میں نیو اسپیس اسٹیشن کا ماڈل انویل کیا ہے. سو یہ کب انہوں نے کیا؟ ان گیون آپشنز میں سے آپشن بی 15 اگست 2022 کو انہوں نے نیو اسپیس اسٹیشن کا فزیکل ماڈل اس کو پیش کیا، یعنی کہ اس کو نمائش کے لیے پیش کیا.